बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से मुख्तलिफ खबरें उनके तज़कियों के साथ। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज इमरान खान के 13 केसों की समाअत हुई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। यहां तक कि इमरान खान के वकील लतीफ खोसा साहब की इमरान खान से मुलाकात की इस्तदा अदालत ने नहीं मानी। फौरी मुलाकात की इस्तदा नहीं तस्लीम की गई। नाज़रीन, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लिमानी लीडर जियो टीवी के मुताबिक पार्लिमानी लीडर शाहिद खटक MNA ने कहा है कि कंटेनर तैयार है और अब ड्राइविंग सीट पर सेल अफरीदी होंगे, क्योंकि इमरान खान को रिहाई के लिए तमाम अदालतों से रजू किया गया। यहाँ तक कि वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा को अपने पार्टी के कायद यानी कि PTI के बानी PTI इमरान खान से मुलाकात नहीं करने दी गई, जबकि बैरिस्टर गौहर बानी PTI ने कहा कि अभी ऐसा कोई फैसला नहीं हुआ। अवाम का सख्त दबाव है कि अगर इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा, 200 से 250 केस हुए। सलमान सफदर के वकील, पाक इमरान खान के वकील और दीगर, उन्होंने कहा हमने सारी उम्र केस लड़ा, ना मेरा कभी बानी PTI इमरान खान बीमार हुए, ना बीमारी की दरख्वास्त दी, ना हमने टाल मटोल की, लेकिन हमें अदालतों से रिलीफ नहीं मिल रहा। यहां तक के नाजरीन, शब्बर जैदी साबिक चेयरमैन FPR ने मौजूदा हुक्मरानों का कच्चा चट्टा ऐसे खोला। उन्होंने कहा मैं बेनजीर भट्टो, शहीद बेनजीर भट्टो और नवाज शरीफ को इमरान खान का म्यार नहीं रखता। इन दोनों का इमरान खान यानी कि पाकिस्तान बानी PTI से मुवाजना करना ठीक नहीं है। शब्बर जैदी चेयरमैन FPR ने कहा कि बेनजीर के साथ भट्टो की लेगेसी थी, वो भट्टो के बगैर कुछ भी नहीं थी। और नवाज शरीफ जिस तरह आया सबको पता है, इमरान खान जोरे बाजू पर आया, अवामी ताकत पर आया, निशान छीन लिया गया, लेकिन अवाम ने इमरान खान को जिस तरह वोट दिया, तारीख में ऐसे वोट किसी को नहीं मिले। दूसरी तरफ नाज़रीन, श्रीलंकन सदर की मुदाखलत और UAE की मुदाखलत के बाद पाकिस्तान ने भारत के साथ इसराइल होने में T20 वर्ल्ड कप 15 फरवरी को खेलने का फैसला कर लिया और इसका ऐलान वफाकी वजीर ने किया वजीर आजम की मशावरत के बाद। अब देखना यह है कि अब आने वाले दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसने 8 फरवरी को हड़ताल की, जिसके भाई को कैद तन्हाई में रखा गया, और आज भी इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान, उस्मा न्याजी, नौरीन न्याजी अदालत के हुक्म और जेल मैनुअल के मुताबिक इमरान खान से अडयाला जेल के बाहर मुलाकात के लिए जाएंगी। क्या उन पर शेलिंग की जाती है, ठंडा पानी फेंका जाता है, रुकावटें तो खड़ी होंगी और क्या इमरान खान से फिर एक और मंगल ना मुलाकात कराने किया जाएगा। और इस पर तौहीन अदालत की बारहा दफा PTI इस्तदा कर चुकी है। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज सुप्रीम कोर्ट में बड़ी दिलचस्प सूरत हाल रही। इमरान खान के वकला सख्त नाराज थे। सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान की जेल में मौजूदा हालत और इन्हें दी गई सहूलियात से मुतल्लिक रिपोर्ट तलब कर ली गई। सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को दी गई सहूलतें, जिसका सारी दुनिया जानती है कि उन्हें कैद तन्हाई में रखा, उन्हें उनके बच्चों से मुलाकात नहीं कराने दी जाते, फोन पे बात नहीं कराई जाती, उनके बच्चों के वीजे बरतानिया से अमेरिका मुस्तरद कर दिए गए, उनकी बहनों, उनके वकला जजों से नहीं कराते थी। और इस पर रिपोर्ट जस्टिस अफरीदी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने तहरीरी आर्डर जारी कर दिया।
اس سے پہلے یحییٰ فریدی نے یہ بھی آرڈر جاری کیا تھا کہ عمران خان کی میڈیکل رپورٹ دی جائے۔ ایسا لگتا ہے کہ وطن عزیز میں سپریم کورٹ کے فیصلوں کو نظر انداز کرنا، پاکستان میں آئین اور قانون کو نظر انداز کرنا اور بانی پی ٹی آئی کو قید تنہائی میں رکھ کر توڑنے میں ناکامی کے بعد اب حکومت توہین عدالت کی طرف گامزن ہے۔ ناظرین، دوسری طرف کچھ ایسا ہے کہ اسلام آباد کے 3 حلقوں میں عدالتوں کی میں بات بتا رہا ہوں، اس وقت پاکستان کے عدالتی نظام پہ گفتگو کر رہے ہیں جج صاحبانوں کا، 3 حلقوں کے ایم این ایز ہار گئے ٹریبونل کے حکم کے باوجود۔ فارم 45 یعنی کہ جسے جعلی فارم کہتے ہیں نہیں کرائے گئے۔ 7 جولائی 2024 کو سابق جج طارق جہانگیری نے تینوں ایم این اے سپریم کورٹ کے فارم کو جنہیں جو فارم 47 کے تحت فاتحہ قرار دیا تھا، یہاں تحریک انصاف کے صحافیوں کو کہنا کہ وہ کامیاب ہوئے تھے۔ سابق جج طارق جہانگیری کے تینوں ایم این اے کو فارم 45 جمع کرانے کا آخری موقع دیا تھا، پھر چراغ بجھانے کا آغاز ہوا اور حکومت نے ایسی قانون سازی فوری کی کہ ٹریبونل کے کسی طریقے سے تبدیل ہوا اور پھر تبدیل ہوا اور پھر جج گھر بھیج دیا گیا، یعنی کہ طارق جہانگیری کو گھر بھیج دیا گیا، جس نے انصاف کے ساتھ کھڑا ہونے کی کوشش کی، آئین اور قانون کی حمایت کی، چاہے ان کا نام جسٹس منصور علی شاہ ہو، سپریم کورٹ کے اطہر منیلا ہو، یا دوسرے ہائی کورٹ کے محترم جج صاحبان ہو۔ انہیں ایسی قانون سازی کی گئی جس کی وجہ سے انہیں سپریم کورٹ کے سب سے بڑے منصب، بڑی عدالت ملک کے فیصلہ چھوڑنا پڑا۔ انہوں نے کہا یہ بات ناظرین، دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے اسلام آباد میں جو امام بارگاہ پر جمعے کے روز امام بارگاہ پر جمعہ کی ادائیگی کے دوران خودکش حملہ آور کیا، جسے پاکستانی حکومت نے کہا اس کو داعش اور افغانستان اور بھارت نے مالی مدد فراہم کی ہے۔ اس دھماکے میں ذوالقرنین حیدر ARY کے کرائم رپورٹر ہیں، سینئر رپورٹر ہیں، انہوں نے کہا اسلام آباد بارگاہ دھماکہ SHO شہزاد ٹون کو معطل، اشفاق SHO وڑیچ کو ناقص کوٹی انتظامات معطل کر دیا گیا۔ اب اندازہ کریں کہ 35 یا 36 شہادتوں کی خود حکومت کر رہی ہے، 150 کے قریب زخمی ہیں اور SHO کو سسپینڈ کر دیا گیا۔ ناظرین، یہ وطن عزیز ہے۔ اب آ جاتے ہیں ثاقب بشیر جو سپریم کورٹ کی کوریج کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا آئینی عدالت کے چیف جسٹس زیادہ اختیار رکھتے ہیں، قوم متحدہ کو ان سے رہنمائی لینی چاہیے۔ یعنی کہ انہوں نے ان کے مطابق ثاقب بشیر آئینی عدالت کے چیف جسٹس زیادہ اختیار رکھتے ہیں، کیونکہ شاید ان کی نظر بادی النظر میں کہ جب عمران خان کے وکلا نے کیا تو ان کو یہ کہا گیا۔ ناظرین، دوسری طرف یہ بھی کہا گیا ہے کہ موجودہ حکمران سہیل راشد کہتے ہیں عمران خان کے مقدمہ تحریری حکم نامہ جاری، سپریم کورٹ نے عمران خان کے جیل میں لیونگ سے متعلق رپورٹ طلب کر لی گئی۔ عمران خان کے وکیل نے سپریم کورٹ 24 اگست 2023 کو آرڈر کی طرف نشاندہی کی۔ اس آرڈر میں عمران خان کی جیل حالت سے متعلق اٹارنی جنرل سے رپورٹ مانگی گئی۔ تعجب ہے کہ اس ملک میں حالات تبدیل ہوتے جا رہے ہیں۔ ثاقب بشیر کہتے ہیں بدلا ہوا ہے ماحول، بدلا ہوا ہے ماحول۔ ماضی میں چیف جسٹس یحییٰ فریدی ہی نے جب 9 مئی کیسز میں سلمان صفدر نے کہا کہ میری ملاقات نہیں ہو رہی تو بغیر نوٹس ملاقات اسی دن کرانے کا آرڈر کر دیا تھا، جو اگلے روز ہو گئی، سلمان صفدر ہو گئی تھی۔ آج یحییٰ فریدی صاحب سماعت کے دوران کافی اوائڈ کیا اور ایسا آرڈر کرے، پھر بار بار لطیف کھوسہ کے کہنے پر کل آرڈر کرتے ہوئے انہوں نے دونوں ٹیموں کو نوٹس جاری کر دیے گئے۔ ناظرین، یہ وہ حالات و واقعات ہیں۔ دوسری طرف ایک اچھی خبر شریف فیملی کے لیے، الیکشن میں ہار گئے تھے، کامیاب نہیں ہو سکے تھے، تمام غیر جنرل حلقے کہتے ہیں 17 سے 20 سیٹیں تھی، سینئر صاحب
اور سینئر صحافی ہارون رشید، انہوں نے کہا کہ جناب والا 17 سیٹوں کو 180 سیٹیں بنا دی گئیں۔ ان کے لیے خوشخبری ہے کہ نواز شریف سابق وزیر اعظم پاکستان جو 3 دفعہ رہے، ان کے بھائی جو شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان ہے، ان کی صاحبزادی محترمہ مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، اور ان کے سمدی نواز شریف صاحب کے اسحاق ڈار صاحب ان کے ڈپٹی پرائم منسٹر، اب ان کے بیٹے کو پرائم منسٹر کا ایڈوائزر مقرر کر دیا گیا۔ یقیناً یہ ایک اچھی خبر ہے شریف فیملی کے لیے کہ خاندان کے اتنے لوگ اقتدار میں ہو، شاید حکومت میں اور کوئی ایسا اہل نہیں کہ شہباز شریف صاحب محترم، مریم نواز صاحبہ، اسحاق ڈار، اور اب ان کے بیٹے کو بھی۔ ناظرین، اس موقع پر ایک طرف یہ خوشی ہے شریف فیملی کے، دوسری عمران خان کی قید تنہائی میں 2 ماہ اور 10 دن سے تقریباً ہو چکے ہیں، 200 سے 300 مقدمات ہیں، کیسوں میں سزا ہو گئی، توشہ خانہ جو شریف فیملی اور زرداری نے لیے، عدت کا کیس بنایا، سائفر بنایا، رجیم چینج کی، جسے مولانا فضل الرحمان نے خود مانا کہ ہاں ہمیں قمر جوید باجوہ صاحب نے کہا تھا، اور عمران خان کو یہ ملک کی عدالتیں، انسداد دہشت گردی عدالت سے لے کے ہائی کورٹ سے لے کے سپریم کورٹ تاحال ملاقات نہیں کی جاتی۔ ان عمران خان کے وکیل نے گزشتہ روز بیرسٹر سلمان صفدر کی سپریم کورٹ کے باہر گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا، مجھے بہت افسوس ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواستیں پڑی ہوئی ہیں اور وہ لگ نہیں رہی۔ آج سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے بھی میں نے یہی کہا کہ میرا حق ہے، میرے کلائنٹ عمران خان بانی پی ٹی آئی جو جیل میں ہے، حق ہے کہ ایک دوسرے سے ملے اور مشاورت کرے، اور وہ بھی تب کیسوں کا حجم 300 سے زیادہ ہے، مجھے کلائنٹ سے نہیں ملنے دیا جا رہا، بیرسٹر سلمان صفدر۔ ناظرین، یہ وہ تلخ حقائق ہیں کہ جس کے بعد آپ کو ایسا لگتا ہے، اور ایسے میں نے کہا کہ وزیر خارجہ، معافی چاہتا ہوں، پہلے میں نے ڈپٹی پرائم منسٹر کہہ دیا، وزیر خارجہ اسحاق ڈار کے بیٹے علی اسحاق ڈار کو وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز کا مشیر مقرر کر دیا گیا۔ علی ڈار وزیر اعلیٰ کا مشیر برائے آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور اسپیشل انسٹیٹیوشن میں ہوں گے، نوٹیفیکیشن بھی جاری۔ لیکن سپریم کورٹ سے یہ جاری نہیں ہو سکا کہ عمران خان سے ان کی بہنوں، ان کے وکلاء سے ملاقات کرائی جائے۔ اس موقع پر حامد میر صاحب نے ایک چرب کیا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز ثانیہ بھاٹی گیٹ کے بعد خود نام لے کر جن 5 افراد کی گرفتاری کا حکم دیا تھا، وہ مدعی کو پیسے دے کر رہا ہو گئے۔ حامد میر صاحب نے کیا کہا، جیو کے پروگرام کیپٹل ٹاک میں سنے کہ ایک خاتون مین ہول جو گٹر کا ڈھکن تھا، اس کی بیٹی اور وہ خود پریگننٹ تھی۔ انہوں نے حامد میر نے اس موقع پر کیا گفتگو کیا، یہی سنیں۔ انہوں نے حامد میر صاحب نے مریم نواز صاحب کا کلپ جو سنایا، یہ سنیے۔ انہوں نے 5 افراد کو خود نام لے کر گرفتار کروایا تھا کہ وہ سانحہ بھاٹی گیٹ کے ذمہ دار تھے، جس میں ایک ماں اور بچی جو ہے وہ گٹر میں گر کر اپنی جان سے چلے گئے تھے۔ تو آج وہ جو 5 ہیں، عدالت نے ان کو رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ اگر پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کی جو چیف منسٹر ہیں خود نامینیٹ کرتی ہے کہ ان ملزمان کو گرفتار کیا جائے، ذرا سن لیں اس دن انہوں نے کیا کہا۔ اگر وہ میری بیٹی ہوتی یا آپ میں سے کسی کی بیٹی ہوتی، میں آپ سے پوچھتی پورا سسٹم ہل کے رہ جاتا یا نہ ہل کے رہتا؟ اتنی بڑی مجرمانہ غفلت، مجرمانہ کہنا بھی اس کو چھوٹی بات۔ یہ پنجاب ہے، یہاں ایک ایک جان قیمتی ہے۔ ایک تو وہ عورت گر گئی، پہلے کہا گیا وہ گری نہیں، وہاں سے گزر ہی نہیں سکتی، وہ گزر کے 3 کلومیٹر آگے تک پہنچ گئی اور ہم یہ کہہ رہے تھے کہ وہ گری نہیں، اور اس کے بعد اس کے ہسبینڈ کو پکڑ کے تھانے لے گئے۔ کمشنر لاہور آپ جواب دیں، ڈی سی لاہور آپ بھی مجھے جواب۔ سی ایس سی جو پروجیکٹ ڈائریکٹر ٹیپا ہے زاہد حسین، اور جو عثمان بابر واسطہ سے، ان دونوں کو آپ نوکری سے برخاست کریں، ان دونوں کو بھی اریسٹ کریں۔ اس کے ساتھ میں دوبارہ دہرا دیتی ہوں، جو پروجیکٹ مینیجر ہیں آئی ڈی صاحب کائنڈلی نوٹ کر لیجیے، سی سی پی او صاحب اصغر سندھو، عثمان یاسین، دانیال سیفٹی انچارج اور احمد نواز، ان 5 کو 4 کو اریسٹ کریں اور ان کو نہیں چھوڑنا، ان کے اوپر اسٹرانگ کیس بنائیں، کرمنل نیگلیجنس۔ اور آئی ڈی صاحب کائنڈلی ان کو کمیانہ صاحب اریسٹ کر کے مجھے رپورٹ کریں، اور یہ چھوٹنے نہیں چاہیے۔ چیف منسٹر صاحب نے کہا چھوٹنے نہیں چاہیے، آج عدالت نے ان کو رہا کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ اور ذرا میں اس کی تھوڑی سی تفصیل آپ کو بتاتا ہوں کہ اس میں جو ماں بیٹی کے مین ہول میں گر کے جام بحق ہونے کا جو مقدمہ تھا، اس میں عدالت نے 5 ملزمان کو صلح کی بنیاد پر رہا کرنے کا حکم دیا۔ مدعی نے کہا کہ ہم ملزمان کے خلاف مزید کارروائی نہیں کرنا چاہتے، ملزمان کو بری یا مقدمے سے ڈسچارج کرنے پہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں، لہٰذا ملزمان
जिनके नाम चीफ मिनिस्टर ने खुद लिए थे, उस्मान, यासीन, अहमद नवाज, असगर अली संधू और दानियाल, इन सबको। नाज़रीन, अब ये अंदाजा कर लें, एक तरफ यास्मीन असद 74 साल कैंसर सर्वाइवल, आजाद चौधरी जो सेनेटर थे, उमर सरफराज चीमा, साबिक वजीर आज़म इमरान खान जिन पर तोशाखाना जो खुद शरीफ फैमिली ने और दीगर अमलाक ने लोगों ने लिए, नवाज शरीफ साहब और दीगर हजारों ने, और एक तरफ मुल्क की सबसे बड़ा सूबा पंजाब जिनकी वजह कहती है, और चंद ही दिनों में वो पैसे देकर रिहा हो जाते हैं। और पाकिस्तान में दर्जनों नहीं सैकड़ों लोग ऐसे हैं जिन पर 7-8 का पर्चा देकर कई कई महीने जेलों में रखा जाता है। नाज़रीन, इस मौके पर पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी के फुकदान और इमरान खान की रिहाई के लिए बैनुल अक़वामी मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया इसकी निशानदेही कर चुका है। क्या ये दोहरा म्यार इस मुल्क में सियासी इस्तेकाम ला सकता है? आंसर इज नो। क्या इस मुल्क में माशी तरक्की हो सकती है? आंसर इज नो। जिस मुल्क में इंसाफ ना हो, वो इंसानों को कीड़ों मकोड़ों की तरह मार दिया जाए, मारने वालों को गिरफ्तार किया जाए और सिर्फ इमरान खान जिंदाबाद नारा लगाने वालों को 7-8 दे दिया जाए, तो उस मुल्क में निज़ाम इंसाफ पर सवाल तो उठेगा, सवाल तो बनेगा। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज कौमी यकजहती की नई मिसाल कायम की गई। 8 फरवरी शटरडाउन पहिया जाम की कामयाबी पूरी कौम की बात है। कल जमहूरी महमूद हाजकुई और राजा नासर बाज का मुश्तरका बयान सुनिए, उन्होंने क्या कहा। पाकिस्तान के सुनने वालों, मैं गाड़ी के तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की तरफ से, उसमें शामिल तमाम पार्टियों की तरफ से पाकिस्तान के तमाम दोस्तों का, पाकिस्तान के तमाम सिटीजन का इंतहाई मशकूर हूँ कि उन्होंने 8 फरवरी के जो हड़ताल थी, पेजाम और दुकानें बंद करने का जो मुतालबा किया था, जो ऐलान किया था, जिस पुरअमन अंदाज में उन्होंने अपनी बसात के मुताबिक कोशिश की और शहर के शहर बंद रखे, किसी को कोई पत्थर नहीं पड़ा, किसी को कोई बुरी बात नहीं की गई, कहीं कम कहीं ज्यादा। बहरहाल ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा हुआ है कि पुरअमन तौर पर लोगों को तंग किए बगैर, लोगों के साथ तशद्दुद किए बगैर। नाज़रीन, ये उन्होंने महमूद हाजकुई राजा नासर बाज असद कैसर थे, पहली दफा हुआ तारीख में ना पत्थर मारा, ना दरख्त की टहनी टूटी, ना पथराव हुआ, ना शेलिंग हुआ और लोगों ने उनके मुताबिक हड़ताल की। नाज़रीन, दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि नईम पचौता ने कहा 2008 से 18 तक पंजाब हुकूमत थी, अब इनको बसंत याद नहीं आई, लेकिन 8 फरवरी मैंडेट चोरी होने वाले दिन इनको बसंत याद आ गई। ये तो उनकी बात है, लेकिन बसंत का त्यौहार यकीनन लाहौरियों ने मनाया, उसमें कम लोग थे या ज्यादा लोग थे, ये एक लंबी बहस है। लेकिन इस बात में सच है कि इमरान खान की बहन अलीमा खान ने कहा कि 8 फरवरी को मुकम्मल हड़ताल की है। 8 फरवरी की कामयाब हड़ताली, इस मौके पर उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते मैडम, कल की जो कॉल थी 8 फरवरी की, आप मुतमईन हैं कल के जो एहतजाज की कॉल थी? बहुत जबरदस्त है। पाकिस्तानियों ने जिन्होंने वोट डाले थे, उन्होंने बता भी दिया कि हम चुप करके, जिस तरह चुप करके इन्होंने वोट डाला था, एक वो इनकलाब था, और उन्होंने एहतजाज भी उसी तरह दिखा दिया, चुप करके बंद करके। हालांकि लोगों पे प्रेशराइज किया जा रहा था, धमकियां दी जा रही थी कि अगर किसी दुकान, पहले ये कहते हैं कि बंद करो चीजें, अब कहते हैं वो घर में बैठो, जब घर में बैठे तो कहते बाहर निकलो, ये धमकियां थी। तो माशाल्लाह एक चीज तो समझ आ गई ना, पाकिस्तानी जो 8 फरवरी 2024 को जिस तरह पाकिस्तानियों ने बड़े बाशऊर तरीके से अपने वोट का हक इस्तेमाल किया, उसी तरीके से आज कल उन्होंने अपना एहतजाज रखा। ये है कि वलीमा हाँ मुबारक दे रही हैं कि जिस तरह उन्होंने 8 फरवरी 2024 को वोट दिया, इसी तरह 8 फरवरी 2026 को पहिया जाम हड़ताल की, जबकि हुकूमत इसको नाकाम करार दे चुकी है। नाज़रीन, मैंने अभी आपसे गुजारिश की कि सुहेल और शाहिद खटक ने कहा है कंटेनर तैयार है और पे बैठेगा, जबकि ब्रिस्टर गोहर इसके बरक्स कह रहे हैं। शायद ब्रिस्टर गोहर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसीलिए करते हैं कि इमरान खान कैद तन्हाई में और वो कोई मूवमेंट नहीं चलाते। इमरान खान के वकील MN लतीफ खोसा ने इस मौके पर क्या कहा, ये भी देखिए। अगर आईनी और कानूनी तकाजों का मैं मद्देनजर रखूं तो बिल्कुल आना चाहिए और मुतमईन नजर आ रहे हैं। खोसा साहब, आ जाओ। देखिए, मैं तो हमेशा
पॉजिटिव साइड को देखता हूँ। मैं मायूसी कुफ्र है वैसे भी, तो इसलिए आप मेरी जाती उस बॉडी लैंग्वेज या मेरे उस पर मुस्कुराने पर ना जाइएगा। मैं ये तवक्को करता हूँ, देखिए ये अल्लाह ताला के तफवीज़ शुदा इख्तियारात हैं जो मुनसिफ को दिए जाते हैं। अल्लाह ने इनको मुनसिफ बनाया है ताकि इंसाफ करें आवाम से। तो मुझे यकीन है कल फिर आप अडियाला जेल जाएंगे। खान साहब से मुलाकातों के हवाले से कल अहम दिन है, उनकी फैमिली की मुलाकातें हैं, तो जब आप जाएंगे तो दरवाजा तो खुलेगा, अडियाला का दरवाजा आपके लिए तो कोई बंद नहीं कर और सकता। 8 फरवरी के बाद कहा जा रहा था कि भाई मुलाकातें शुरू हो जाएंगी खान साहब से, तो क्या लग रहा है कि ऐसा होगा कल? और मुलाकात अगर हो जाती है तो क्या उसके बाद बर्फ पिघलेगी, कोई चीजें बेहतर होंगी खान साहब के लिए, मीडिया के लिए? देखिए एक और पिटीशन भी लगी हुई थी हमारी, आपने अगर सुना होगा, तो उसमें यह था कि इन्होंने हाई कोर्ट इस्लामाबाद ने सेंटेंस सिर्फ सस्पेंड की थी, वो जो 3 साल सजा की गई थी डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन। ये लतीफ खोसा है। और अब आज इमरान खान की बहनें, उनसे मुलाकात करने जेल में जाएंगी, अडियाला जेल के बाहर जाएंगी। क्या देखना ये है कि मौजूदा हुक्मरान इमरान खान की बहनों से उनकी मुलाकात करवाते हैं कि नहीं करवाते। आज का दिन भी अहम होगा, या फिर इस मुल्क में आईनी और कानूनी हक और साबिक वज़ीर को सलब किया जाएगा। पेशावर में मैंने जो गुजारिश किया, शाहिद खटक का बयान ये सुन लीजिए, जो पार्लियामेंट्री लीडर हैं। इस पर भी लॉ खत्म करते हैं। हाथ हमारा कंटेनर जो है वो रेडी खड़ा है, उसके ऊपर हम फ्लैक्स भी लगा चुके हैं आज़ादी में। तो अगर ये ऐसा चलेंगे तो हम इनको ऐसा तो नहीं चलने देंगे। कंटेनर जो है पेशावर में हमारा रेडी हो चुका है और किसी भी टाइम हम उस कंटेनर के ऊपर चढ़ सकते हैं। तो वो कंटेनर की सरबराही दोबारा के पास नहीं, देखिए वो कंटेनर का इख्तियार जो है उसको चलाने वाले उसके ड्राइविंग सीट के ऊर फैला दी है। नाज़रीन आपने सुना, उन्होंने कहा कि कंटेनर तैयार है। कंटेनर कब चलेगा, सरबराही कौन करेगी? लेकिन मुल्क में हुकूमत सियासी इस्तेकाम लाने की बजाय टकराव की पॉलिसी मुल्क के लिए बेहतर नहीं। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो पाकिस्तान जिंदा।